السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. आगाज होता है हमारा आयत नंबर 66 से और रकू नंबर 8 है और सूरह मरियम चल रही है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वयकुलुल इंसानु, और कहता है इंसान, आ क्या इजा जब, आ इजा जब, आ क्या इजा जब, माँ मित्तु क्या जब, मित्तु मीम वावता इसका रूट वर्ड है मित्तु, मर जाऊंगा, ताकि वो जो पेश है वो बता रही है मैं, मित्तु क्या मैं मर जाऊंगा, जब मैं मर जाऊंगा लसौफा अलबत्ता अनकरीब उखरजू मैं निकाला जाऊंगा हय्यन जिंदा करके, अवला क्या भला नहीं, यज़कुरु याद करता, अल इंसानु इंसान, अन्ना के बेशक हम, अन्ना के बेशक हमने, खलक ना हो पैदा किया हमने हो उसको, मिन कब्लु इससे कब्ल, वलम और ना, यकून था वो, शैअन कुछ भी, फावा रब्बिका, फावा रब्बिका पस कसम है, रब्बिका आपके रब की, फवा रब्बिका बस कसम है आपके रब की। ये जो हमें कैसे पता लगा कि यहाँ ये वाव जो है वो कसमिया है, क्योंकि रब के लफ्ज रब के नीचे जेर आई है। फवा रब्बिका बस कसम है आपके रब की, लनहशुरन्नहुम अलबत्ता हम जरूर जमा करेंगे, हम उन्हें, वशयातीन और शैतानों को, थुम्मा फिर, लानुहदिरन्नहुम और अलबत्ता हम जरूर हाजिर करेंगे, हम उन्हें, हौला इर्द गिर्द, जहन्नमा जहन्नम के, जिसियन घुटनों के बल गिरे हुए, तुम फिर, ला नज ला न सॉरी ला नंजिअन्ना अलबत्ता हम जरूर खींच लेंगे, नजा की हालत से है, नून जा और आइन, नजा जो होती है नजा की हालत में भी खींचना ही होता है ना, निकालना जिस्म से और अलग कर देना रूह को जिस्म से, एक झगड़ा होना, तो ये सारी बातें इसी के अंदर इसी के मानों में आती हैं। तो अलबत्ता हम जरूर खींच लेंगे, मिन कुल्ली शियातिन हर ग्रोह में से, अय्युहुम अय्युहुम जो भी उनमें है, अशद्दु ज्यादा सख्त था, अला रहमानी रहमान के मुकाबले पर, इतियन सरकशी में, तुम्मा फिर, लनहनु अलबत्ता हम, आलमु ज्यादा जानने वाले हैं, बिल्लज़ीना उन लोगों को जो, हम वो, औला ज्यादा मुस्तहिक हैं, बिहा इसमें, सलियन झोंके जाने के, किसमें, जहन्नुम में झोंके जाने के ज्यादा मुस्तहिक हैं। सौद लाम और या रूट वर्ड है। व इन और नहीं, मिनकुम तुम में से कोई, इल्ला मगर, वारिदुहा वारिद होने वाला, हा उस पर, काना है, अला रब्बिका आपके रब पर, हतमन हतमी या लाजिम, मकदियन तयशुदा बात, काफ दौद और या, ठीक है, मकदियन तयशुदा हो गई, तयशुदा फैसला, काफ दौद और या, कजी, ठीक है। ये जो हम लोग कहते हैं ना कि फोत हो गया कोई इंसान, तो वो कज़ाई इलाही होता है, तो ये वही लफ्ज है कि अल्लाह का फैसला होता है किसी को, किसी का मर जाना, रज़ाई इलाही नहीं होता, कज़ाई इलाही से कोई वफात पाता है अल्लाह के हुक्म से। रजा से तो नहीं कहेंगे ना हम, रजा तो अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करना होता है, अल्लाह ताला की मोहब्बत और कुर्ब हासिल करना होता है। तो हम लोग कहते हैं कि जी फलां बंदा रजा इलाही से वफात पा गया, ये गलत कहते हैं, क़ज़ाई इलाही से वफात पा गया, अल्लाह के हुक्म से वफात पा गया। तुम फिर, नुनज्जी हम निजात देंगे, अल्लदीना उन लोगों को जिन्होंने, इत्तक़ौ तक़वा किया, व नज़रू और हम छोड़ देंगे, अव्वालिमीना ज़ालिमों को, फीहा इसमें, जिसियन घुटनों के बल गिरा हुआ, व इज़ा और जब, तुतला पढ़ी जाती हैं, अलैहिम उन पर, तुतला का रूट वर्ड होता है तालाम, व तिलावत की जाती है, ये पढ़ी जाती हैं, अलैहिम उन पर, आयातुना हमारी आयात, बय्यिनातिन वाज़े, क़ाला वो कहते हैं, अल्लज़ीना वो लोग जिन्होंने, कफ़रू कुफ्र किया, लिल्लज़ीना उनमें उनसे जिन्होंने, उनसे कुफ्र किया उनसे जो, आमनु ईमान लाए, अय्यु कौन सा, क्वेश्चन है, अय्यु कौन सा, अल फरीक़ैनी दो फरीकों में से, तस्निया है, फरीक़ैनी, अय्युल फरीक़ैनी मुरक्कब इजाफी बन रहा है, अय्युल फरीक़ैनी दो ग्रोहों में से, खैरुन ज्यादा बेहतर है, बेहतर है सॉरी,
خیر بہتر ہے، مقام مقام میں، و احسن اور خوب تر ہے، اچھا ہے، ندین مجلس میں، نون دال یا، وکم اور کتنی ہی اہلک نہ ہلاک کی ہم نے قبل ان سے قبل، من قرن بستیاں، بستیوں میں سے، امتیں، من قرن امتیں یا بستیوں میں سے، ہم وہ احسن زیادہ اچھے تھے، اثاثن اثاثے میں یعنی کہ ساز و سامان میں، اثاثہ کیا ہوتا ہے انسان کا، ساز و سامان، ورئین اور نمود و نمائش میں، رؤیا سے ہے، رؤیا کا معنی ہوتا ہے ویسے دیکھنا، تو نمود و نمائش میں کیا ہوتی ہے جو دکھایا جاتا ہے دوسروں کو، تو ویسے لفظ کے وہی ہے رؤیا، لیکن یہاں پر معنی نمود و نمائش یعنی کہ جو دوسروں کو دکھایا جا رہا ہے، اپنی چیزیں، مال دولت سب کچھ، ٹھیک ہے۔ قل کہہ دیجئے، من جو کوئی کانا ہے فی الضلالتی گمراہی میں، فلیمدد پس ضرور ڈھیل دیتا ہے، لہو اسے، الرحمن رحمان، مدن خوب ڈھیل دینا، حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب رأو وہ دیکھ لیں گے، رؤیا ہے یہ بھی، رأو وہ دیکھ لیں گے، ما جو یوعدون جو وعدہ کیے جاتے ہیں، اما خواہ، اما العذاب خواہ عذاب ہو، و اما اور خواہ الساعت قیامت ہو، وہ گھڑی آ جائے گا، عذاب دے یا پھر وہ گھڑی آ جائے، فسیعلمون تو ان قریب وہ جان لیں گے، من کون ہے، ہوا وہ، شر بدتر ہے، مقام میں، واضعف ضعف یعنی کہ کمزور ہونا، واضعف اور کمزور تر ہے، اس کا معنی ہم لوگوں نے اکثر اوقات دیکھا کہ اس کا معنی زیادتی میں بھی آتا ہے، زیادہ ہو جانا، یعنی کہ بڑھاپے میں انسان کی عمر بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، ضعف کمزور تر، جندن لشکر کے اعتبار سے، جندن لشکر کے اعتبار سے، وَيَزِيدُ اللَّهُ اور زیادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ، الَّذِينَ ان لوگوں کو جنہوں نے اہتدوا ہدایت پائی، ہدن ہدایت میں، والباقیات اور باقی رہنے والی، الصالحات نیکیاں، خیر بہتر ہیں، عند ربک آپ کے رب کے نزدیک، ثواباً ثواب میں، وخیر اور بہتر ہیں، مردا انجام میں، را دال دال اس کا روٹ ورڈ ہے، مردا انجام میں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں آگے، افرأیتا کیا پھر، رؤیا سے ہے، افرأیتا کیا پھر دیکھا آپ نے، رؤیا ہے اصل ورڈ بیچ میں موجود ہے، تا کا معنی ہو گیا آپ، افرأیتا کیا پھر آپ نے دیکھا، الذی اسے جس نے کفر کفر کیا، بآیاتنا ہماری آیات کے ساتھ، وقالا اور کہا، لأوتین البتہ میں ضرور دیا جاؤں گا، نون ثقیلہ، مال مال، وولدن اور اولاد، اطلع کیا وہ مطلع ہو گیا ہے، اس کو اطلاع دے دی گئی ہے، الغیبہ غیب پر، ام یا اتخذ یا اس نے لے رکھا ہے، عند الرحمن رحمان کے پاس سے، عہدن کوئی عہد، کلا ہرگز نہیں، سنکتب ان قریب ہم لکھ لیں گے، ما یقولو جو وہ کہتے ہیں، کہتا ہے، ما یقولو جو وہ کہتا ہے، وَنَمُدُّ اور ہم بڑھاتے جائیں گے، لہو اس کے لیے، من العذاب عذاب میں سے، مدہ بڑھانا، میم دال دال اس کا بھی روٹ ورڈ وہی ہے، یہ جو پیچھے لفظ ہے نامدو، یہ بھی وہی ورڈ ہے، یہ بھی وہی ورڈ ہے، ٹھیک ہے، وَنَرِثُهُ اور ہم وارث ہوں گے، وہ اس کے، ما یقولو جو وہ کہتے ہیں، وہ کہتا ہے، واحد کا صیغہ ہے، وَيَأْتِينَا اور وہ آئے گا نا ہمارے پاس، فردن فرد ہو کر، اکیلا، فرد ہوتا ہے نا ایک اکیلا، تو یہ وہی ہے اکیلا، انسان جب بھی اللہ کے پاس جائے گا تو اکیلا جائے گا، فردن اکیلا، واتخذوا اور انہوں نے بنا لیے، من دون اللہ اللہ تعالیٰ کے سوا، آلہتن کوئی الہ، کچھ الہ بنا لیے، لیکونوا تاکہ وہ ہوں، لہم ان کے لیے، عزت کا سبب، کلا ہرگز نہیں، سیکفرون ان قریب وہ انکار کریں گے، بعبادتہم ان کی عبادت کا، ویکونون اور وہ ہو جائیں گے، علیہم ان کے، ضدن مخالف، ضد میں، ضاد دال دال، مخالف ہو جانا،